بسم الله الرحمن الرحیم. درس امروزی ما که است پیج لیاوت است و در پیج لیاوت که است پیج سیت اپ است، فیت تو اسکیل است، شیت اپشن است. امی سی اپشن که است چی پیج لیاوت پیج سیت اپ امی سی اپشن ماندا اسکیل تو فیت امی گروپ ان شیت اپشن امی گروپ ان ارنج ماس اگر وقت ارنج ان شاء الله درس میکنیم. اگر بود در سایت بعد درس میکنیم. صحیح ब्रेक परिचय से बात हमेशा भाई ब्रेक क्या ब्रेक्स एट आर रिमूव मैनुअल पेज ब्रेक अगर मैं होय कि गांजाई जरूरत है कि पेज बाय ब्रेक शवा बतौर मिसाल शुमा दारी तकरीबन 9 पेज दारी है सही या 5 पेज दारी तो मैं होय कि ओ लाइन बाय कुंजा ब्रेक शवा बतौर मिसाल 5 लाइन बाय द पेज दिया व 4 लाइन बाय द पेज दिया और ये चीज से बात में ब्रेक से बात सही दो ऑप्शन क्या बैकग्राउंड बैकग्राउंड अगर मैं होय कि गांजाई या जरूरत है कि बड़ी सफाई एक्सेल या तस्वीर या एक चीज जब कोई की तबाश बैकग्राउंड बाय भाषा पर स्टाइल या मेरे डिजाइन तो प्रिंट में हमेशा सही तो बड़ी चीज से बात हमेशा बैकग्राउंड सो क्या प्रिंट टाइटल बड़ी चीज से बात हमेशा अगर मैं होय कि एक रो या कॉलम बाय रिपीट शवा हर पेज बतौर मिसाल चिदाई बतौर मिसाल एक शीट जरूरत नहीं है कि वो हेडिंग क्या अपॉर्चुनिटी नेम सेल्स एजेंट सेल रीजन वो बाय तार सभा बाय प्रिंट शवा वो बड़ी चीज से बात हमेशा प्रिंट टाइटल से बात हमेशा सही स्किल 50 के चंद ऑप्शन आधार एक से वेट ये बड़ी चीज बात हमेशा फिट ऑल कॉलम टू वन पेज हम जी कॉलम क्या दमी एक शीट एक्सेल वो बड़ी चीज फिट में पड़ा एक पेज पे हाइट क्या ऑल रो क्या दमी एक शीट वो बड़ी चीज फिट में पड़ा एक पेज फिट में पड़ा या दो पेज या 10 पेज और प्रदान के शुमा में पाई वो फिट में पड़ा ठीक है। स्केल अगर मैं पाई कि वो मैनुअली एक बड़ी सभा या बड़ी एक वर्कशीट मैनुअली एक अंदाजा करते कि वो बाय बतौर मिसाल नॉर्मल अंदाजे क्या सदा अगर मैं पाई कि वो बाय की शवा अंदाज शवा कि हमें टेक्स्ट के माध्यम से एक्सेल शीट वो बाय फुल स्क्रीन शवा नो मामे ताने स्केल शीट में इजाफा करने या कम ठीक है। द शीट ऑप्शन ग्रुप माचदार इन ग्रिड लाइन अगर मैं पाई कि हमें ग्रिड लाइन एक्सेल क्या स्पीचेस ई ग्रिड लाइन सो हमें भी नहीं ये ग्रिड लाइन में मैं पाई कि एक्सेल बाय भाषा या प्रिंट बाय भाषा या ना अजीज ऑप्शन से बात हमेशा या प्रिंट हमें पाई कि ग्रिड लाइन बाय प्रिंट शवा यानी हेडिंग चेस अगर मैं पाई कि हेडिंग बाय शो शवा ये हेडिंग है सही बाय शो शवा या शो शवा अजीज ऑप्शन से बात हमेशा ठीक मुनज़्ज़म तफसील अरेंज बड़ी चीज से बात हमेशा अगर मैं पाई कि एक चीज एक शेप या एक तस्वीर ओ एक जरा पेज भी या ची बैक बरावा ओ बच्ची से हमेशा ब्रिंग फॉरवर्ड या बैकवर्ड सिलेक्शन पेन अगर मैं पाई कि हम दी शेपा के शुमार एक्सेल शीट दारी या तस्वीर या दिगर चीजें वो सिलेक्ट करें सिलेक्शन पेन इस्तेमाल हमेशा अलाइन अगर मैं पाई कि हम चीज शेपा या शक्ल या तो हर चीज की शुमार दारी ओ बाय अलाइन शवा तरफ रास या तरफ 10 की अलाइन इस्तेमाल हमेशा ग्रुप हम की शुमार में पाई कि ग्रुप शवा ग्रुप इस्तेमाल में वो रोटेट केस अगर मैं पाई कि ओ बाय रोटेट शवा रोटेट इस्तेमाल हमेशा सही यार मैं इनका अमल नहीं की ओ चिबुत ही माकी चीज को पंदा पावर या स्लाइडर ओ चिबुत बड़ी चीज बारे में किस अगर तो इसके ब्रेक अगर मैं पाई कि ओ पेज आप ब्रेक को बता मिसाल ई एक शीट ऑटोमेटिक बाय चो ई एक शीट सही द चंद पेजेस ई एक शीट के चंद पेजेस द पेज द चार पेजेस सही या द दो पेजेस या द चार पेजेस मैं फाइन की ओ पेज के मतलब आज नामी पिंजान में पंजम के आसमान में ओ बाय उनका ब्रिक शवा कि ओ पिंजान पंज नाम के आस ओ बाय दमी सभा बिया वो दिगा नाम के आस ओ बाय द सभा दिगा दिया उनका क्लिक में कने हम या इन ब्रिक ची में कने इंसर्ट ब्रिक में ची इंसर्ट ब्रिक और के बाद इंसर्ट ब्रिक करें उनका एक लाइन अमत हो शुमा होनी बिनी हमेशा एक लाइन ई लाइन सही ओम अमत नो इची शोट आमी पंज नाम के आस और आमी सभा दिगा शोट वो दिगा के आस द सभा दिगा इंतहा शोट आलानी बिनी ची शीशा चेस हमें पंज नाम केस और आमी सभा हम वा नमाई दिगा केस और सभा दिगा इंतकाल ये ऑप्शन चिकारा ब्रेक निकाला अगर मैं भाई कि शमा उनका ब्रेक कदा वो बाय चिशवा रिमूव शवा आज रिमूव ब्रेक से बात नहीं उनका बाय स्टार्ट शवे वची चिमदनी रिमूव ब्रेक बसनी वची ने रिमूव पेज ठीक ऑप्शन केस रिसेट ऑल पेज ब्रेक अगर शमा आज एक पेज था आज एक ब्रेक जे ब्रेक से बात करे और मैं भाई कि वो आमे बाय रिसेट शवा आज रिसेट ऑल ऑप्शन से बात नहीं शवा पहले की केस रिमूव मुश्किल सर हम ब्रेक एक दफे दिगा में शकी सब हो गया तो ट्रांसलेट मुश्किल है और ब्रेक परिचय से बात हमेशा अगर मैं पाई कि एक पेज शुमादारी बतौर मिसाल में ई पेज दारम सही ये तो पेज सही तो नहीं पेज सही ये पेज माने कि हमें से नाम क्या सो बात दिया और दिया अच्छी बात मैं इन बार पेज लेआउट हुआ ब्रेक जाना वाली नाम का माने कि आज अनुसार दिया सो बात सब पेज ये पेज सामने भी आला द प्रिंट में वो नहीं की चीज हमें से नाम क्या है सब हाशो वो नाम दिया क्या बस हवाई दिया इंटरनेट अगर मैं पाई कि वो बाद रिमूव करनी उनका बाय डिस्टार्ट चली वो चीज रिमूव कर या मैं पाई कि कोले की पिछमा ब्रेक इंसर्ट करी वो बाद रिमूव आज रिसेट इसके बारे में करी चिनिशन कोले की रिमूव
دیگه همچین چیز بک‌گراند است. اگر می‌خواید که یک چیز یک تصویر یا یک شیپ یا یک هر کدام چیز که شما می‌خواید در بک‌گراند باید باشه که چی میشه همین شیپ یک ذره قشنگ میشه و یا دیگه برای چیز استفاده میشه می‌تونیم که از بک‌گراند استفاده کنیم. هر کدام جایی که شما تصویر دارید میشه که او چی کنید اپلودش کنید. کدام جایی تصویر دارید یس چی نام است؟ چی شد؟ یک تصویر شد خود چی در بک‌گراند. صحیح یه تصویر یه خود تصویر خوب نیست. اگر تصویر خوب باشه یا منظره باشه یا چیز باشه می‌تونید که او در اکسل شیت انتر کنید در شکل بک‌گراند چی میشه او میشه که انتر کنید. خب باید باشه که او بک‌گراند کیس پرینت نمیشه. صحیح اکسل چی میشه پرینت نمیشه. این برای استنا برای استایل یا برای دیزاین است. دیگه چیز پرینت تایتل است. پرینت تایتل برای چیزی پیدا میشه. شما بطور مثال شما یه شیت داری وقتی که پایین بری همی چی همی هدینگ از نظرتان پناه میشه یا وقتی که او پرینت میکنید در هدینگ کیس تنها در یک صفحه پرینت میشه. تو تنها در یک صفحه پرینت میشه و در صفحه دیگه پرینت نمیشه. صحیح در صفحه دیگه چی میشه همی صفحه دوم پرینت است هدینگ است معلوم میشه که چی است بطور مثال چی است معلوم نمیشه. اگر میخواهید هدینگ باید در هر صفحه پرینت باشه یا در هر صفحه برای چون میشه از چیزی استفاده میکنیم از پرینت تایتل استفاده میکنیم. صحیح و پرینت تایتل میایم و چی میکنیم ما میخوایم که این پرینت تایتل است ما میخوایم که چی میکنیم کرایتریا خب پیشم گفته شده ما میخوایم که ریپیت روز ما میخوایم که همی رو کیس ای رو او باید در هر شیت چی میشه ریپیت میشه اتاپ پای چی میشه ریپیت باشه با میایم پایین برو همی رو کیس چی میشه اتاپ چی میشه ریپیت میشه چرا ریپیت میشه کرایتریا ای رو انتخاب چی اوکی با یک شیت دیگه جور میکنیم این برای خاطر که او تیار یک تمپلیت شاید چی باشه یک استیشن باید داشته نیم فادر نیم صحیح نمبر یعنی بک‌گراند و بک‌گراند خب مشکل نیست یا سر مشکلی حل شد میشنم صدام صحیح شد. بطور مثال این ډیټا ما داریم خو ضرورت چی است حالانکه وقتی که ما پایین میایم همین ډیټای که د سر است بطور مثال این نمبر است نیم است و فادر نیم چون نمیشه د صفحات دیگه ما میخوایم که او باید د هر صفحه د سر هر صفحه باید شو شوه و د اپریټر ضرورت داشته او باید د سر هر صفحه باید شو کس معلوم کنه که چی است نیم است چی است فادر نیم است نو برای چی استفاده میشه پرینت تایتل استفاده میشه میای با پرینت تایتل و چی میخوای ما میخوایم که روز ریپیت تاپ ما میخوایم که این رو باید د هر شیت د هر صفحه باید چی باشه تاپ باید چی باشه ریپیت باشه اوکی میکنیم وقتی که پایین میایم او چی میشه ایرو که است او خیر ریپیت میشه خب در کمپیوتر خود یک پرکتیس کنیم او ریپیت میشه صحیح اگر میخواید که رو باید ریپیت شود در هر پیج از یک استفاده میشه که چی میشه در هر پیج ریپیت میشه یک صفحه است اذا زیادش من شاید این مشکل داره صدام جایی که انتخاب کردین در پرینت میاد تقریبا در پرینت هست همین در پرینت میاد صحیح خب او چی او ایتو میشه که او باید چی میشه در شو میشه صحیح شو میشه خب خیر چی مشکل است خب در پرینت میشه صحیح اونجا که میبینی که همین صفحه است نام داره نمبر داره نام داره وفات نام داره صحیح هر دو صفحه اگر این سلیکت نباشه باز چی میشه نداره دیگه چی است دیگه پرینت کالم است اگر میخوای که کالم که است او باید شو شود در هر یک صفحه از این استفاده میشه که میتونی که اونجا انتخاب کنی و چی کنی اوکی بزنی و چی میشه در امی کالم ما میخوایم که چی میشه در هر صفحه باید چی میشه ریپیت میشه صحیح अब दो ऑप्शन क्या है तो बड़ी इजी फाइल में ठीक है चीज अगर मैं कोई ग्रिड लाइन द प्रिंट बाय भाषा बतौर मिसाल एक ग्रिड लाइन है सही ये चीज हमें लाइन की एक्सेल मालूम है सही चीज ग्रिड लाइन अगर मैं कोई वो एक्सेल एक सभा के बाद कि शुमा प्रिंट में कोई बाय प्रिंट शवा यानी अगर ये चेक आन बहुत ऊंची में द प्रिंट में आया अगर ये चेक बंद बहुत ऊंची में द प्रिंट में नहीं ये चीज नहीं बनी हमें ग्रिड लाइन हर जगह की शुमा एक टेक्स्ट सारी ऊंची में वो पर प्रिंट में अगर ये चेक बंद बात प्रिंट में ब्लैक एंड व्हाइट चेक बड़ी चीज बात में अगर मैं कोई एक्सेल शुमादारी वो बाय बतौर सफेद या बतौर सादा प्रिंट शॉप आम्ही मंजूरी आहे की कलर बाय या सादा ब्लैक एंड व्हाइट पंचीस बाय में शॉप सादा प्रिंट रंग व्हाइट की प्रिंट सादा प्रिंट में शॉप ब्लैक एंड व्हाइट ग्राफ क्वालिटी की है ऊपर आम्ही प्रिंटर से बात में शकी आम्ही प्रिंट की शुमादारी वो बाय दिशा बशक खूब क्वालिटी खूब बाय शॉप रो इन कॉलम हेडिंग अगर मैं कोई कि आम्ही हेडिंग की है बतौर मिसाल एस ए बी सी सही वो एक दो से वो बाय प्रिंट शॉप प्रिंट यानी हालांकि साला प्रिंट में शॉप वो कि वो चेक आन भाषा बाजी में शॉप बस प्रिंट में शॉप ओके नहीं सही और प्रिंट व्यू में वो चीज में शॉप हेडिंग कॉलम अंदर ए बी सी अंदर वो एक दो से
دیگه چی هست دیگه پیجاس اگر میخوای که پیج به کدام شکل باید بشه بطور مثال این شیت است ما این شیت چند تا پیج دارم ما 4 تا پیج دارم صحیح وقتی که او پرینت میکنی او باید چی تو پرینت شود یک پیج یکم باید این شود پیج دوم باید چی بشه این شود پیج سوم این پیج چهارم این اگر میخوای تو باید تغییر شود ما باید تو نمیخوایم ما تو میخوایم که پیج یکم باید این شود و پیج دوم باید این شود سوم باید این شود چهارم باید این شود از یک استفاده میشه که چی میکنی وردا این تو باید چی شود هوریزونتال باید شود که پیج یکم چی شود الان میبینی پیج نمبر 1 پیج نمبر 2 پیج نمبر 3 پیج نمبر کامنت بشکل چی تو باید باشه مثلا مثال یک گنجایی که شما کامنت داری او باید پرینت شو یعنی صحیح at the end باید اما کی پرینت باید شیت باید پرینت شو at the end باید چی کامنت شو صحیح پرینت شو اکچولی استفاده یا اگر میخوای که هر شیت باید چی شو دیسپلی شو اگر نمیخوای کامنت خو برای پرینت کردن نیست کامنت خو بخاطر انا برای است که شما یک چیزی برای چی بکنید نوت بکنید صحیح در اکسل مثلا مثال ما میخوایم که این یک چیزی اضافه کنیم اونجا استاد میشیم و در کجا میایم در یو میایم و اونجا نیو کامنت است او چی میکنیم اضافه کنیم صحیح در مثال بی this is मतलब VIP पर्सन صحیح اونجا یک کامنت اضافه شد اعلی چیز ضرورت داری او باید پرینت شو یعنی از یک استفاده میشه دیگه چی است ایرور باید بچی تو اسپیس بطور مثال یک گنجای است که ایرور داره او باید چی شود به کدام شکل باید اسپیس شود صحیح د پرینت اگر میخوای که بلانک اسپیس شود یا ولی تو باید اسپیس شود یا ایتو هر کدام جای که ایرور داشت او ایتو میشه که چی میشه اسپیس میشه مشکل است کدام جای د پرینت تایتل اصل مشکل سيبودين يعقوب الكوشي بل يوصل بوشو يلداش نواري الكوشي استاذ بوشو مخلص سيرة تك سكيل بيرفكت بريجيز के बारे में शायद हमें फाइल कीमा ये शीट डाली सही ठीक है चंता सब हास चार था माची में फाइल मामी फाइल की आमी साइज के साइज कलमा के ओ बाय चिशवा بشكل اوتومات جول شوا يا ما نفهم كي او سايز كلمه كيس او بايت بيك بيشوا بچن بيشوا دي بايت بيك بيشوا على شو امي كلمه كيشو كل كي بيك بيش شو تبديل شو ما نفهم كني او بايت بدو بيش شوا دو بيج بايت قسم شوا على شو بدو بيش يا اگر نو هي بس بيج قسم على بس بيج صحيح اگر टेक्स्ट زیاد باشه بس بيج مش اگر نو 4 पेज और कुछ में होय कि तकरीबन अजीजा निशा हाइट चितो में पानी आमी अंदाजा रोहा के या फाइन के मतलब टेक्स्ट दारी डेटा दारी वो बाय चिको शवा मा नो फाइन के ओ बाय बयक पेज निशा हम जी बाय बयक पेज चिशवा की बाय बयक पेज स्केल चिशो एक जरा कम शो मा على निशा की बयक पेज या मैं फाइन की بدو पेज صحيح على بدو او स्केल بريجي से बारे में शायद वक्त की शुमा बतौर मिसाल एक चीज गैस automated by باش صحيح هي गैस automated as او ما فاهم دي او على شيء صد بي ما ما فاهم دي او باش بيك بيش على شيء شو بنجاو عشت طيب بنجاو عشت تبدي شو بي خاطر كمي سايزي فرنش شو كان شو وقت كي شو ما ده ايه هذا التكبيس بنكوني هم تكس دار اخو بيصير خط ماشي شيء بيصير خط ليش هو ما فاهم كي او سكيل باي زيت كوني بطور مثال صدق بندس ما فاهم كي او باش شو خطا شو ये वो टेक्स्ट बाय देगा ज्यादा भाषा और वो टेक्स्ट ज्यादा नहीं भेजा छी मिशो ज्यादा भाषा और नॉर्मल अंदाज के साथ हमें फाइन के ओ बाय ज्यादा और साथ बाय ज्यादा की टेक्स्ट गैस ओ बाय कलाम करें शायद ये بدون सकते हमने करें तो मिशो भेजा ما ज्यादा मिशो على شو टेक्स्ट ما गैस ओ बनाइन पेज तक देखो छी मिशो द प्रिंट एक्स्ट्रा कलाम नहीं मुश्किल है राइट तो लेफ्ट परिचय से बताने चाहा हमें फाइल के मिशी की शुमादारी ओ बाय आज तरफ रास्ट तब्दील शवाई आज तरफ लेफ्ट हाल किया आज तरफ लेफ्ट हो मानो है को बाय तब्दील करें तरफ राइट हो على شو तरफ राइट तब्दील ये परिचय से बताने में शायद बड़ी पासी और कस्टम के बारे में शायद तरफ लेफ्ट किया तो बड़ी बीसी से बारे में शायद आमीन ऑप्शन किया तो ऑप्शन एस के अगर मैं फाइल की ग्रेड 9 बाय व्यू शवा द सफाई एक्सेल एक नो वे हमें ग्रेड 9 किया तो बाय व्यू शवा द एक्सेल على شو फाइल शॉट अगर मैं फाइल व्यू शवा बार व्यू क्लिक करें या अगर मैं फाइल की बप्रिंट नहीं है यानी हालांकि चिक स्कैन बहुत बप्रिंट नहीं आएगा आपको बात में तो हेडिंग जरूरत दारी नहीं सब हाई एक्सेल यानी हेडिंग की जरूरत दारी हो व्यू बाइट भाषा अगर दारी चेंज बाइट खामोश ये द प्रिंट जरूरत दारी के लिए है यानी अगर दारी हो चिक बाइलान भाषा अगर दारी बाइट ची भाषा हां भाषा दिगा ऑप्शन चेस द अलाइनमेंट ऑफ अलाइनमेंट और अलाइनमेंट बाइट माची ये ब्लू या से शिपा बाइट ची इंसर्ट करें आम्ही सेटा तगमा शिप मादारिन ताई मा जरूरत दारिन के शिप बाइट ची पण तकती बन ताई चितो बाइट तकती भाषा आम्ही शिप as मानो फाइन के ओ बाइट ची शवा ओ बाइट बैक शवा आज हमगी सही हमगी बाइट शवा बैक शवा आज एक सेंड बैकवर्ड माने तारिन के आज एक शिप इस चिकन बैक या आम्ही फाइन के हमगी बाइट ची शवा बैक शवा सिबसन टू बैक ले मगर फाइन के ओ बाइट डायरेक्ट आज हमगी बाइट पेश बिया print to front बाहर ले अगर कुछ कॉलम से टोल ना बल्कि दिया ग्राम किसी बतौर मिसाल एशिया केस ई टोल ना उस शादर है तो कॉलम से बाय दिशना दिया ग्राम किसी बंद शादर है على شو ازي cheers da push the I mean the push the black as for my patients cheers it was
तुम्ही खाली शिकून ترتيب كلهم سيكشن كلمه اللي بعد مش حاجه ازياد شيب داري تاني اكسل شيب بسياق صح مش كيو انتخاب كوني وكنترول كليك نزل هو انتخاب كوني دي تو مش هيقدر صح مش انا مش هيدو بايت في عملي بايت كليك سوا يا انتخاب سوا الجي بعد مش السيكشن ثاني بعد مش كي ضرورات داري في عملي بايت انتخاب سوا الجي بعد مش يا جماعه هيجي موبايل شو سوا يا هيد سوا السيكشن ثاني بعد مش صحيح كده الاينمنت اصلا مو هيك يعني شباك شو مداري ده اكسل شيب هو بايت سوا بالشكل يك بايت سوا ترتيب سوا مثلا مش شباك مداري اثرت الليفت بايت سوا ترتيب दिया है या बसेंटर बाइट सो या मैं फाइन दो बाइट असर पे राइट करती सो मतलब मिसाल ये शिप केस अन्य शिपा केस तो एक जरा गड़बड़ है और मिसाल सही ये तो गड़बड़ है मा इंतखाब में करें हम अगे इंतखाब में करें तो हमें फाइन दो बाइट असर पे लेफ्ट जो सो अलाइन सो हमें जो अलाइन सो या वाला प्रोजेक्ट में मैंने फाइन दो बाइट तरफ राइट सो अलाइन सो असर पे राइट अलाइन सो असर पे बाला और असर पे बाइन निश्चित सो ठीक है ग्रुप असर में फाइन की हम शिपा केस जरूरत है वो बाइट और कुरान जाए की जरूरत दारिम अमी से शिप बटोरी मिसाल एसी शिप केस वो बाइट और कुरान जाए की जरूरत दारिम वो बाइट बैक शक्ल बैक बस एक बाइट शवा इंतखाब शवा जाएगा या सिलेक्शन में करें बाइट बैक सिलेक्शन शवा कुछ में करें वो इंतखाब में करें वने आइम ग्रुप सही वो ग्रुप में वो आला चीज आला या ग्रुप सही عشان بس में फाइल अंग्रेजी करें अंग्रेजी से बारे में शवा अंग्रेजी और रोटेट पर इसी तरह से हमें फाइल के वो हम शिपा केस और रोटेट करें या मतलब चिकने तरफ राइट लेफ्ट या रोटेट करें और रोटेट इस तरह मुश्किल है ये बहुत दसे नॉर्मल